عظمت کا گھرانہ ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، قربان زمانہ ہے، ایک میں نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، جو رب دو عالم کا، جو رب دو عالم کا محبوب یگانہ ہے، جو رب دو عالم کا محبوب یگانہ ہے، کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے، کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے، کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے، زہرا کا وہ بابا ہے، زہرا کا وہ بابا ہے، زہرا کا وہ بابا ہے، حسنین کا نانا ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، آؤ در زہرا پر پھیلائے ہوئے دامن، آؤ در زہرا پر پھیلائے ہوئے دامن، آؤ در زہرا پر پھیلائے ہوئے دامن، یہ نسل کریموں کی، یہ نسل کریموں کی لجپال گھرانہ ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ مناسب کمال ہے۔ بسم اللہ۔ برگاہ رسالت امام میں ہدیہ عقیدت کے پھول چڑھوا رہے تھے سید علی حیدر شاہ صاحب۔ میں ایک مرتبہ پھر قبلہ حاجی محمد ظفر صاحب اور ان کے جتنے احباب ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ آج انہوں نے حضور کے ذکر کی محفل سجائی ہے اور ان کی طرف سے جتنے مہمان یہاں پہ تشریف لائے، صاحبزادہ سید کمال حیدر شاہ صاحب، محترم صاحبزادہ حامد علی سعیدی صاحب اور محترم قاری احمد الجوادی صاحب، اور برمنگھم سے نوجوان مذہبی اسکالر حضرت علامہ امام حسن رضا صدیقی صاحب، اور اس کے علاوہ دیگر احباب جو یہاں کے لوکل احباب ہیں، ان کو تمام شکریہ ادا کرتا ہوں محترم حاجی صاحب کی طرف سے۔ اللہ پاک ہم سب کی حاضری اپنی بارگاہ کے اندر قبول فرمائے۔ سامعین وقار، اپنی حاضری کے چند اشعار اور پھر انشاءاللہ اپنے انتہائی مکرم و محتشم مہمان ملک پاکستان اور یہاں کی دھرتی پہ تشریف لائے ہوئے انشاءاللہ اپنے مہمان کو دعوت دوں گا ان اشعار کے ساتھ کہ دل کی دنیا ہے، ہر لحظہ سجی رہتی ہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ کچھ اشعار ایسے ہوتے ہیں وہ زور سے پڑھنے والے نہیں ہوتے، ان کا اپنا اتنا وزن ہوتا ہے کہ سمجھ آ جائے کہ علی سبحان اللہ۔ دل کی دنیا ہے، ہر لحظہ سجی رہتی ہے، دل کی دنیا ہے، ہر لحظہ سجی رہتی ہے، ان کے آنے کی مجھے آس لگی رہتی ہے، اور جو ان کے ذکر کی محفل سجائے بیٹھے ہیں وہ اپنے دل کو مدینہ بنائے بیٹھے ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان سجائے بیٹھے ہیں وہ اپنے دل کو مدینہ
बनाए बैठे हैं और कोई आके कह गया मेरे कानों में नजर से देख वो महफिल में आए बैठे हैं। अदब से बैठो, खुदा गवाह है वो आ रहे हैं हवा की खूशबू बता रही है, वो जुल्फ अपनी सजा रहे हैं, कोई माने न माने मेरी मोहब्बत का फैसला है, सवारी तैयबा से चल पड़ी है, हुजूर तशरीफ ला रहे हैं, सवारी तैयबा से चल पड़ी है, हुजूर तशरीफ ला रहे हैं। और अहले इशार कि तू शाहिद दो आलम का गदा है कि नहीं है, तू शाहिद दो आलम का गदा है कि नहीं है, फितरत में तेरी ज़ौक़े वफा है कि नहीं है। और कुछ सोच के आता है तेरा रिज़्क़ कहाँ से, कुछ सोच के आता है तेरा रिज़्क़ कहाँ से, सरकार की निस्बत का सिला है कि नहीं है। और आज जहां में सदी का उम्र है, आज जिंदा जहां में सदी का उम्र महबूब के कदमों में बका है कि नहीं है। और पहुंचा जो कब्र में नकीरैन से पूछा, पहुंचा जो कब्र में नकीरैन से पूछा, इस देश में तैयबा की हवा है कि नहीं है। सुभान अल्लाह, शाहों की आगे झुकता नहीं मेरा सर, शाहों की आगे आका के गुलामों में आना है कि नहीं है। सुभान और मयारी अदल होगा ये महशर की गली में। हासिल कलाम शेर बहुत खूबसूरत वजनी शेर है, ये सिर्फ अगर सुनाऊं तो मुझे सुभान मिल जाएगी काफी होगी। अच्छा लिखता है कि मयारी अदल होगा ये महशर की घड़ी में, मयारी अदल होगा ये महशर की घड़ी में, कि शख्स के पलड़े में सना है कि नहीं है, शख्स के पलड़े में सना है कि नहीं है। और ये चाँद तहीर है ज़हरा का कसीदा, ये चाँद तहीर है ज़हरा का कसीदा, कि हर बेटी के सर पे रिदा है कि नहीं है, हर बेटी के सर पे रिदा है कि नहीं है। और एक शेर साहबजादा हामिद अली सैदी साहब का पढ़ा हुआ बहुत ही खूबसूरत। इसी के साथ इंशाल्लाह मेरी हाजिरी मुकम्मल और इंशाल्लाह इनको दावत। करम का मखज़न सहा का मरकज अता सरापा जनाब ज़हरा, करम का मखज़न सहा का मरकज अता सरापा जनाब ज़हरा। नबी की सीरत, नबी की सूरत, नबी का नक्शा जनाब ज़हरा, नबी की सीरत, नबी की सूरत, नबी का नक्शा जनाब ज़हरा। मैं इंतहाई अदब से मुल्तमिस हूँ मुल्क पाकिस्तान से तशरीफ लाए हुए हमारे मेहमान नकीब शहंशाह रिकाबत सफीर इश्क व मोहब्बत किसी तारुफ के मुहताज नहीं है, हुजूर की नात ही इनका तारुफ है। और अभी फिल्मती मेरे ज़हन में आया कि इनका नाम है हामिद अली। क्या है? हामिद अली। इसका मतलब मैं अगर अपने अल्फाज में कहूँ तो मैं यूं कहूँगा कि अल्लाह ने इनको सिर्फ पैदा इसलिए किया है कि अली के जिक्र के लिए, अली के जिक्र के लिए और अली की याद की, हुजूर की याद के लिए जिक्र के अल्लाह पाक ने इनको पैदा किया है। तो मैं इंतहाई अदब से मुल्तमिस हूँ साहबजादा हामिद अली सईदी असदीदी साहब से तशरीफ लाएं और इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम की इंशाल्लाह कार्रवाई फरमाएंगे इंशाल्लाह। नारे तकबीर, नारा रिसालत, नारा रिसालत, नारा तहकीक, नारा हैदरी, नारा रोसिया। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। नारा तकबीर, नहीं आवाज नहीं आई सही। नारा तकबीर, नारा रिसालत, जश्न ईद मिलाद नबी सलाहान मुस्तफा सैयद शाह अल्ताफ कालवी साहब। बिस्मिल्लाह, माशाअल्लाह, नारा तकबीर, नारा रिसालत, या रसूल, नारा हैदरी, या नारा गौसिया, आस्ताना आलिया गमकोर शरीफ सैयद अल्ताफ हुसैन शाह साहब काज़मी। माशाअल्लाह, बिस्मिल्लाह।
بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں اس کے نام سے کرتا ہوں ابتدائے سخن، ضمیر کن سے اگاتا ہے جو زمین و زمن. شفاعت شہ بطحا نصیب ہو تو مجھے، نہ مال و زر کی ہوس نہ حرص لال یمن. سبحان تمام ہم اللہ رب العزت کے لیے جو ہر حمد کے لائق ہے، جو ازلی ہے، ابدی ہے، سمدی ہے، سرمدی ہے. درود لامحدود اس آقا کے لیے کہ جسے خلق کرنے والا خالق خلق کرتے ہی خود درود میں مصروف نظر آتا. صاحبان فہم جلوگر ہیں، ایک جملہ ادا کر رہا ہوں کہ درود دانائے غیوب کی اس عظیم بارگاہ میں حاضر کرتے ہیں کہ جن کے صدقے سے درود میں دم درود آیا. جن کے صدقے میں سادات کرام جلوگر ہیں. آپ کی توجہ چاہتے ہوئے آپ کی ضیافت طبع کے لیے بالخصوص اور عوام سنت کی اعلیٰ سماعتوں کے حوالے بالعموم ایک اور جملہ کرتا ہوں کہ درود رسول پاک کی اس عظیم بارگاہ میں حاضر کرتے ہیں کہ جنہیں درود نے خود بڑھ کے سلام کیا. سبحان سبحان. سلام آل طہار، اصحاب والا تبار اور ازواج مطہرات کے لیے. یقیناً آج کی یہ محفل نور و نکھت اور بزم نور و سرور جشن میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دار المنور گھنکول شریف سینٹر راچڈل میں منعقد ہے. اور آج کے رسول مرد مقبول انتہائی محترم شخصیت بھائی صاحب آپ سامنے آ جائیں کیونکہ میں آپ کے چہرے کی تلاوت کرتا رہوں گا اور کچھ پڑھتا رہوں گا. آنکھوں آنکھوں میں اشارے ہو گئے، ہم تمہارے تم ہمارے ہو. سبحان سبحان. حقیقت یہ ہے کیونکہ آپ کے محبت کی زنجیر میں گرفتار ہو کے میں یہاں حاضر ہوا ہوں اور برمنگھم سے یہاں تک میں نے آپ کے نام کا وظیفہ شروع کیا ہے. بس انتہائی توجہ فرمائیں گے تو محفل میں حسن رہے گا. آپ کی یہ آمد و شد ویسے تو ہمارے لیے کچھ فائدہ مند ہوگی، لیکن سامنے رہیں گے تو انشاءاللہ کچھ حوصلہ ملے گا، محفل میں حسن ملے گا. میں ایک اور جملہ انتہائی توجہ کا طالب ہوں. آپ دیکھ رہے ہیں عالم اسلام کی عظیم ہستیاں یہاں جلوہ گر ہیں. آل نبی اولاد علی فخر السادات انتہائی کرم فرما محبوب و مرغوب ہستی حضور قبلہ پیر سید کمال حیدر شاہ صاحب دامت برکاتہ العالیہ اس میں باب مسمہ ہے. نام بھی کمال ہے اور خود بھی کمال ہے اور اس وقت تو ماشاءاللہ با جمال ہے الحمدللہ. اور ان کے ساتھ ہی عظیم ثناخان رسول فخر ثناخانان پاکستان سپاہ سالار غلامان حسان جناب سید الطاف حسین شاہ صاحب کاظمی دامت برکاتہ العالیہ آپ تشریف فرما ہیں اور عالم اسلام کی انتہائی خوبصورت آواز لاکھوں نوجوانوں کے دلوں کی دھڑکن میرے انتہائی محترم جناب امام حسنین رضا صدیقی صاحب اور ثناخان رسول جناب تنویر اقبال قادری صاحب آپ کے خطیب و امام جلوہ گر ہیں. اور ثناخان مصطفیٰ میرے بھائی گجرانوالہ سے جناب قاری احمد رضا جماعتی صاحب جو کہ خوبصورت صوت و صدا اور منفرد طرز ادا کے مالک ہیں اور عظیم قاری قرآن
उरूस बिलाद दाता नगर लाहौर से कारी मोहम्मद अली जलवागर हैं। मैं किस किस का नाम पुकारूं और किस किस की मोहब्बत से बचूं। ये बज़्म मैं है, जामे जम नहीं है, यहाँ कोई किसी से कम नहीं। सुभान आप बोलते चले आएंगे, कुछ शेरी ज़ौक़ रखेंगे तो कुछ जुमले हदिया करूंगा। मेरी भद्दी आवाज को आप खूबसूरत बना रहे हैं, आपका साउंड भी अच्छा है और आप खुद भी खूबसूरत हैं। इसमें जान में थोड़ी सी जान और डालो मेरी जान, अल्लाह आपका भला करे। मैं कुछ जुमले अच्छी अंदाज में इन तक पहुंचा सकूं। 4 मिसरे पढ़ता हूं और आने वाले दोस्त को सदा देता हूं। और मुझसे पहले मेरे इंतहाई मोहतरम नकीब महफिल मेरे भाई मुझसे बेपनाह प्यार रखते हैं, ये अल्लाह वास्ते का प्यार रखते हैं। अल्लाह वास्ते का बैर तो आपने सुना है ना, तो ये इस्तिलाह मैंने पैदा की है कि ये अल्लाह वास्ते का प्यार रखते हैं। जहां भी देखते हैं खूबसूरत अंदाज में मुझे सदा देते हैं, इसका अजर मेरा मालिक इनको दे। मैं सिवाय दुआ के कुछ न दे सकूंगा। अकीदत और मोहब्बत के साथ सिर्फ 4 मिसरे, जहां रुखसार साहब छेड़ के छोड़ गए मैं वहीं से छेड़ देता हूँ। बस ज्यादा तवील बात नहीं, किबला को मैंने सदा देना है। कह रहा हूँ महमूद है ऐसा कि तेरी हमद मुहम्मद, महमूद है ऐसा कि तेरी हमद मुहम्मद। अल्ताफ शाह जी, मेरा ये दावा है पीर जी कि मैंने इन्हीं 4 मिसरों में हमद खुदा भी कर दूंगा, नाते मुस्तफा भी पढ़ दूंगा और जिक्र पंचतन पाक भी हो जाएगा। कह रहा हूँ मेरे अल्लाह, ज़ाते वाजिब से कह रहा हूँ, पालनहार से कह रहा हूँ, कायनात के बनाने वाले से कह रहा हूँ। मैंने कहा मेरे अल्लाह, महमूद है ऐसा कि तेरी हमद मुहम्मद, महमूद है ऐसा कि तेरी हमद मुहम्मद, महमूद है ऐसा कि तेरी हमद मुहम्मद। आला है तू इतना कि तेरा जिक्र अली, महमूद है ऐसा कि तेरी हमद मुहम्मद। आला है तू इतना कि तेरा जिक्र अली है। जो बंदे अभी तक नहीं बोल सके मैं उनसे कह रहा हूँ, ट्राई तो करो ना यार, बोलने की कोशिश तो करो ना। महमूद है ऐसा कि तेरी हमद मुहम्मद। आला है तू इतना कि तेरा जिक्र अली है। ये हुस्न है तेरा कि तू हसनैन का रब है। सुभान सुभान सुभान। हसनैन का रब है। फातिर है तो फिर फातिमा ज़हरा का खुदा है। फातिर है तो फिर फातिमा ज़हरा का खुदा है। हया के माथे का ताज ज़हरा। आपने तो जिक्र छेड़ा है ना, तो मैंने वहीं से अपनी हकीकतें पेश करना है। अमूमन मैं आखिर में किया करता हूँ, लेकिन आज ये सादत मुझे इब्तदा में नसीब हो गई। हया के माथे का ताज ज़हरा, वफा परस्ती की लाज ज़हरा, मकाम खूने रसूल ये है, करेगी जन्नत में राज ज़हरा। किसी की बेटी को न मिल सका है, मिला है तुझको जो ताज ज़हरा। ज़माने भर में जो बट रहा है तेरे घर का अनाज ज़हरा। करम का मस्कन, सखा का मरकज, अता सरापा जनाब ज़हरा। नबी की सीरत, नबी की सूरत, नबी का नक्शा जनाब ज़हरा। रसूल आजम की प्यारी दुख्तर, शहीद आजम की पाक मादर, जनाब शेरे खुदा के घर में जिना की मलका जनाब ज़हरा। फिदा है आलम तमाम उन पर, दुरूद उन पर, सलाम उन पर। मेरा तो दोनों जहां में वल्लाह फकत सहारा जनाब ज़हरा। सुभान सुभान सहारा जनाब ज़हरा, फकत सहारा। और सुनिएगा, मैं यहाँ 2 मिसरे और पढ़ता हूँ। इसी के नक्शे कदम की बरकत ने माहो अंजुम को नूर बख्शा। इसी के नक्शे कदम की बरकत ने माहो अंजुम को नूर बख्शा। इसी के दर के गदागरों ने ही आदमी को शऊर बख्शा। इसी की खातिर तो हक ने सहरा को जलवाए कोहे तूर बख्शा। तो इसका नाम लेके आ गए हो, खुदा ने तुमको जरूर बख्शा। सुभान सुभान सुभान। शऊर भी है, दिले फुरू उसूल भी है। ज़मीन पे हो तो अली की ज़ौजा, फलक पे हो तो बतूल भी है। बस खुदाया बहक के बनी फातिमा के बरकौल ईमा कुनी खातिमा। अगर दावतम रद कुनी वर कबूल मनो दस्तो दामाने आले रसूल। मेरा दिल है इंशाअल्लाह मैं देखूंगा जो लम्हात आपका ज़ौक़
समाज की सिदरा पे आ जाएगा तो इंशाअल्लाह एक नया सलाम है सैयदा कायनात जो मैंने कहीं नहीं पढ़ा, जब से पढ़ा है तब से नहीं पढ़ा। आज मेरा दिल है कि मैं उसके कुछ अशार आपके वक्त से समाप्त करूंगा। अगर आप सुनने का मयार रखेंगे और उस नहज पे आ जाएंगे जिसका मैं मतलाशी हूँ तो इंशाअल्लाह मैं आप अकीदत और मोहब्बत के साथ आपके ज़हन के दरीचे से गुजार कर दिल की गहराई में उतार के जाऊंगा इंशाअल्लाह। इल्तमास गुजार हूँ इंतहाई मौजूद और मोहतरम कारी जिनका ताल्लुक तो उरूसुल बिलाद दाता की नगरी शहर लाहौर से है, लेकिन जब कुरान पढ़ते हैं तो रहमत इलाहिया का नुज़ूल होता है। इंतहाई खूबसूरत आवाज, दिलनशी और दिलकश अंदाज, ज़ीनतुल कुर्रा, फख्रुल कुर्रा, जनाब कारी मोहम्मद अली कादरी, इनका नाम इंतहाई खूबसूरत है और मैं इनका नाम जब भी पेश किया करता हूँ तो मेरा दिल चाहता है कि ये कह दूं मोहम्मद अली, ये जो दो लफ्ज का मुरक्कब है। मोहम्मद अली ये जो दो लफ्ज का मुरक्कब है, ये अपने अंदर सारा जहां समोता है। इस नाम की तरतीब से ही जाहिर है अली हमेशा मोहम्मद के साथ होता है। सुभान सुभान मोहम्मद के साथ होता है। जनाबे कारी मोहम्मद अली कादरी। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. ما كان على النبي من حرج فيما ما كان على
شاء الله سبحان الله سبحان ما الله شاء الله اللهم زد ما شاء الله وكان الله بكل شيء عليما سبحان الله ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما سبحان الله سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله واه. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا سبحان الله سبحان الله سبحان الله ما شاء الله وسبحوه بكرة وأصيلا سبحان الله وادخل بہت اچھا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور سبحان الله سبحان الله ما شاء الله سبحان الله واه. واه. الله وكان بالمؤمنين رحيما سبحان الله سبحان الله تحيتهم يوم يلقونه سلام سبحان الله سبحان الله هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله واه. سبحان الله سبحان الله واه. وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام سبحان الله وأعد لهم أجرا كريما سبحان الله سبحان الله يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا سبحان الله سبحان الله سبحان الله ما
شاء الله ما شاء الله سبحان الله ما شاء الله الله أكبر الله الله أكبر وداعيا إلى الله وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا سبحان الله يا बैठ जाए तलावत हो रही है सब बैठ जाओ سبحان الله سبحان الله سبحان الله إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا سبحان سبحان الله ما شاء الله الله ما شاء الله الله أكبر الله وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله کیا الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله سبحان الله کیا والشمس وضحاها سبحان الله والشمس والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها الله والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها سبحان الله سبحان ما الله شاء الله ما شاء الله سبحان الله فألهمها فجورها وتقواها فألهمها فجورها وتقواها سبحان الله والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله کیا گیا اللہ قد أفلح من زكاها
وقد خاب من دساها ما شاء الله ما شاء الله كذبت ثمود بطغواها إذ بعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. سبحان الله سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. ما شاء الله ما شاء الله. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. سبحان الله سبحان الله فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. صدق الله العلي العظيم. سبحان الله سبحان الله وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. سبحان الله سبحان الله سبحان الله الله حيث الله سبحان الله بارک اللہ. بیٹری سیف ہو جا سکتی. بارک اللہ. محترم یہ گاڑی ہے WM64RRBA. یہ جس دوست کی ہو وہ وہاں سے موو کرے, اس کی وجہ سے ڈسٹربنس ہو رہی ہے. ماشاءاللہ جی ٹھیک ہے. زینت القرآن قاری محمد علی قادری آیات بینات کی تلاوت میں اس محفل کو حسن اور آنکھوں کو غسل دے رہے تھے. کیا کیا اس دوران آپ نے دیکھا حضور صوفی عبداللہ خان رحمت اللہ علیہ کہ نور نظر اور حضرت صوفی جاوید اختر صاحب رحمت اللہ علیہ کے لخت جگر
जनाब साहबजादा जुनैद अख्तर साहब दामद बरकातुहुल आलिया खलीफा मजाज कमकुल शरीफ आप जलवागर हुए और आपके साथ साथ फखरुल सादात हुजूर किबला पीर सैयद सदाकत अली शाह साहिब नकीबी दामद बरकातुहुल आलिया खलीफा मजाज नकीबाबाद शरीफ कुसूर आप तशरीफ फरमा हुए। फखरुल सादात पीर सैयद कमाल हैदर शाह साहिब दामद बरकातुहुल आलिया जलवागर हैं। महफिल बाम उरूज पे है। कारी साहब ने जिस रंग में पढ़ा महफिल का रंग ही सदरंग हो गया। मैं 4 मिसरे पढ़ता हूँ और आने वाले दोस्त को सदा देता हूँ। कुरान वो किताब है कि जिसमें रैब नहीं। कुरान वो किताब है कि जिसमें रैब नहीं। मेरा जुमला नहीं शाहजी, ये कुरान का फैसला है। ला रैब फीह, न इसमें शक है न शुबा की कोई गुंजाइश बाकी। कुरान वो किताब है कि जिसमें रैब नहीं और मोहम्मद वो जात है कि जिनमें ऐब नहीं। मोहम्मद वो जात है, मोहम्मद वो जात है कि जिनमें ऐब नहीं। और जमा जब कुल इल्म है कुरान में, जमा जब कुल इल्म है कुरान में, तो कौन कहता है कि उनको गैब नहीं। अरे कहती है अल किताब की आजात बैनात जिक्र रसूल पाक है। सरमाया ए हयात आदत खुदाए पाक तो इस कायनात में। अरे मेरे लिए तो काफी है मेरे नबी की जात, मेरे लिए तो काफी है मेरे नबी की। मैं अपने तय नहीं कह रहा, कुरान कह रहा है। मुजरिम हो तो जुर्म मशकों से धोते हुए आओ, आओ दरे तवाब पे रोते हुए आओ। मज़कूर है कुरान में तौबा का तरीका कि महबूब की दहलीज से होते हुए आओ। महबूब की काश वक्त होता तो मैं इस हवाले से आपकी समा खराशी करता। वक्त की तनाबे खिंची हैं और मुझे अपने आने वाले अजीम दोस्तों को अपने साथ लेकर चलना है। मेरे ऐवान का मोतबर हवाला नात के हवाले से इंतहाई खूबसूरत नाम ताल्लुक पहलवानों के शहर गुजरावाला से है। लेकिन जब नात पढ़ते हैं तो उशाक मदीनतुर रसूल की हाजिरी में होते हैं। पीर सैयद अल्ताफ शाह साहब काज़मी और अहमद रज़ा जमाती हम मदीना शरीफ के भी साथी हैं और बड़ी वो यादगार हाजिरी है, बड़ी वो तारीख साज हाजिरी है। ये खलवत की बातें हैं, जलवत में नहीं हो सकती। मैं इल्तमास गुजार हूँ, करता है खुलूस से जो आका की चाकरी, दिन रात करते हैं सरकार इनकी राहबरी। आका के हुक्म से अब होती है हाजिरी, तशरीफ लाते हैं अहमद रज़ा कादरी जमात। नाराए तकबीर, आवाज सही नहीं आ रही। नाराए तकबीर, अल्लाहु अकबर, नाराए रिसालत या रसूल अल्लाह, जश्न ईद मिलादुन नबी जिंदाबाद, सना खाने मुस्तफा जिंदाबाद, दरबार आलिया कमकोल शरीफ जिंदाबाद। हाजी यकूब आज की खूबसूरत महफिल जिसमें बहुत बड़ी तादाद मशाइख उज़ाम की है, उलमा की है, कुर्रा की है। अगर एक एक का नाम लिया जाए तो बहुत बड़ी बहुत ही महफिल में ऐसा देखने को मिलता है कि कम ही देखने को मिलता है कि उलमा की तादाद और कुराज़ाम की और फाज और उलमा मशाइख। हमारे हाजी साहब आपको मुबारक हो कि आपके इस खूबसूरत महफिल में जो आपने सजाई है, आपके अहबाब ने बहुत बड़ी हस्तियाँ स्टेज की जीनत हैं, सदात स्टेज की जीनत हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ है अल्लाह ताला हमारी इस महफिल को हाज़िरी को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। दुरूद पाक पढ़िए, कोई भी ना खामोश ना रहे, हाल पूरा खुलना चाहिए। बेशक बेशक पूरी मोहब्बत के साथ आवाज़ है सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह।
قاری صاحب یا رسول اللہ سلام شفاعت میں چھپائے رکھنا میرے سرکار میری بات بنائے رکھنا میرے سرکار میری بات بنائے رکھنا اور میں نے مانا کہ نکما ہوں مگر آپ کہوں مجھ نکمے کو بھی سرکار نبھائے رکھنا. محبت کے ساتھ درود پاک میں کوئی بھی لب خاموش نہ رہے. جھوم جائیے. شیخ سعدی علیہ رحمہ کی سلوبائی کے ساتھ اپنی حاضری کا آغاز کر رہا ہوں. علماء تشریف فرما ہے. پورا حال گونجنا چاہیے. میلاد کی خوشی میں پوری محبت کے ساتھ آواز ہے. اولاد کمال اولاد کمال کشف حضور کے میلاد میں خوش بیٹھے ہوئے ہیں. سادات بیٹھے ہوئے ہیں. نعرہ رسالت یا رسول اللہ. زور کے ساتھ ذرا نعرہ رسالت یا رسول اللہ. اب اتنے زور سے کہیے. اولاد کمال کشف دجا بجمال حسن صالحی صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ جسے اور میں تھا کیا
مجھے کیا بنا دیا مجھے عشق احمد عطا کیا. ہون حال چو آواز آئے صدات بیٹھے نے اچھی کہہ رہے ہیں کہ ہو پہلا حضور کی آل کا ہو پہلا حضور کی آل کا ہو پہلا حضور کی آل کا مجھے جینا مرنا سکھا دیا میں تھا کیا مجھے کیا بنا دیا میں تھا کیا مجھے کیا بنا میں تھا کیا مجھے کیا بنا. سبحان اللہ واہ تکبیر اللہ اکبر رسالت یا رسول اللہ رسالت یا رسول اللہ خان مصطفیٰ زندہ باد. باتیں کرنا کیونکہ اتنی بڑی شخصیات ہیں جو اسٹیج کی زینت ہے. حاجی صاحب کو 3 ماہ سے لگے ہوئے تھے اس محفل کے لیے ہمارے ساتھ 3 ماہ سے. آپ کا یہ خوبصورت انداز مجھے بتا رہا ہے کہ آپ کی بھی تیاری ہے اور یہ 3 ماہ سے اس محفل کے حوالے سے مجھے کہہ رہے تھے کہ یہ اس طرح ہونا ہے یہ پڑھنا ہے. تو یہ شعر انہوں نے کہا تھا کہ یہ جو شعر ہے نا یہ آپ نے میری محفل میں پڑھنا ہے اور میں آج ہی پڑھ رہا ہوں. ماشاءاللہ آپ کی بھی اگر آواز آئے تو پورا حال گونجے پتہ نہیں کس کی مدینہ پاک میں حاضری ہو جائے. ہاں ساڈا ایمان اور ساڈا عقیدہ ہے اونچی آواز نال کہنا ہے اللہ بے کمال کشف تجا بے جمال حسن جمیع خصالہ کیا مجھے کیا بنا دیا مجھے عشق احمد عطا کیا. ہو نواز ہے پورے حال چھو کہ ہو بلا حضور کی آل کا ہو بلا حضور کی آل کا مجھے جینا مرنا سکھا دیا میں تھا کیا مجھے کیا بنا دیا میں تھا کیا مجھے کیا بنا دیا میں تھا کیا مجھے کیا بنا دیا مجھے عشق احمد عطا کیا ہو بلا حضور کی آل کا ہو بلا حضور کی آل کا مجھے جینا مرنا سکھا دیا ہو بلا حضور کی آل کا ہو بلا حضور کی آل کا مجھے جینا مرنا سکھا دیا. اب پورے حال سے آواز ہے بے کمال کروں تیرے نام پہ جان فدا واہ جان
फिदा न बस के जान तो जहां फिदा तो जहां से भी नहीं जी परा तो उलमा की तरफ से तो आवाज आनी चाहिए कि तो जहां से भी नहीं जी परा करो क्या करोड़ों जहां नहीं भला बोला बेकमाल ही कशाफ दो जा सुना जमी खिसाले सल्लो मैं हजूर हमारे सैयद अल्ताफ शाह साहब नाम ही इतना बड़ा है जब भी लिखा है ऐसा लिखा है लिखते हैं मैं शाह साहब से पूछता हूँ शाह साहब अब इतनी देर बाद आप कोई भी कलाम ले लें शाह साहब का लिखा हुआ जब लिखते हैं फिर ऐसा लिखते हैं कि पूरी दुनिया में वो कलाम सुना जाता है मैं शाह साहब से भी इजाज़त ले रहा था कि शाह जी मैंने आपकी मौजूदगी में आपका लिखा हुआ एक कलाम उसके मैं 4 अशार मैं पढ़ूंगा आइए ये खूबसूरत माहौल है आपकी एक महफिल का रंग है माशाल्लाह हाजी साहब ने बनाया हुआ है गुलदस्ता शामिल हो जाइएगा मेरे साथ मिल के पढ़िएगा हूँ खाक मगराल में माशाल्लाह हूँ खाक मगराल में अनवार से निस्बत है हूँ खाक मगराल में अनवार से निस्बत है हूँ खाक मगराल में अगली बात बहुत बड़ी है अगर पहली कही होगी तो अगले मिसरे का मजा आ जाएगा पूरा हाल गूंजना चाहिए कि हूँ खाक मगराल में अनवार से निस्बत है हूँ खाक मगराल हूँ खाक मगराल से निस्बत है मैं कुछ भी नहीं ले के सरकार से निस्बत है मैं कुछ भी नहीं ले के सरकार से निस्बत है कुछ भी नहीं ले के सरकार से निस्बत है सर झुक नहीं सकते सरे महशर भी हमारे सर झुक नहीं सके भी हमारे उस सर इसलिए ऊंचे हैं सर इसलिए ऊंचे हैं
लिए ऊंचे हैं कि सरदार से सर झुक नहीं सकते सरे महशर भी हमारे। उनको बड़ी आवाज आए कितना मजा आए कि सर इसलिए ऊंचे हैं, सर इसलिए ऊंचे हैं कि सरकार से निस्बत है, सर इसलिए ऊंचे हैं कि सरदार से निस्बत है। मैं कुछ भी नहीं लेके सरकार से निस्बत। दुनिया की शहनशाही सही साहब मेरा दुनिया की शहनशाही रखता हूँ मैं ठोकर पर, दुनिया की शहनशाही रखता हूँ मैं ठोकर पर, क्योंकि कौनैन के उस मालिक को, कौनैन के उस मालिक